अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला हर मोमिन को उसके गम से खुलासी अता फरमाए, आमीन। सूरह आराफ आया नंबर 46 से शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो कल हम पढ़ रहे थे आयतों में कि किस तरह से अल्लाह ताला अ, नेक लोगों का एक ग्रोह और अस्हाबुल जन्नती और अस्हाबुन नारी दोनों का एक अलग-अलग ग्रोह रहेगा और दोनों ही आपस में बातचीत कर रहे होंगे कि जन्नत वाले पूछ रहे होंगे अस्हाबुन नार से कि क्या तुमने अपने रब का वादा सच्चा पाया? यानी कि हमारा हमने तो हमसे जो वादा किया गया था उस वादे को सच्चा पाया, तो क्या तुमने भी अपना रब का वादा सच्चा पाया? तो वो कहेंगे नआम, यानी कि हाँ। फ़अज़्ज़न मुअज़्ज़िनुन, तो उसके बाद में फाइनल अब वहां पर क्या हो रहा होगा कि एक पुकारने वाला पुकारेगा कि लानतुल्लाहि, अल्लाह की लानत हो जालिमों पर। और ये लोग कौन थे जो खुद भी रखते थे इन जनरल रोकते थे। जब खुद रोकेंगे तो ही दूसरों को भी रोकेंगे ना। तो किस तरह से रोकते थे कल हमने थोड़े मिसालें, क्योंकि जब तक हम इसको अपनी जिंदगी में अप्लाई करना नहीं सीखेंगे तो फिर हमें उन कुरान को समझने का फिर कोई फायदा भी हासिल नहीं होगा। सिर्फ ऊपर-ऊपर से अब जब हम पढ़ रहे हैं तो हमारे ज़हन में सिर्फ ये बात जा रही है कि वो लोग रोकते थे अल्लाह के रास्ते से। नहीं, बल्कि हमें ये सोचना चाहिए कि कहीं हम भी तो किसी को अल्लाह के रास्ते से रोक नहीं रहे हैं। यानी कि जब इस्लाम के अम ऊपर अमल करने से लोगों को हम डीमोटिवेट कर रहे हैं कि नहीं बहन ऐसा नहीं, शादी का मौका है, कोई बात नहीं, आप हिजाब नहीं करो, अरे मेकअप लगा हुआ है, अभी नमाज तुम घर जाकर पढ़ लो, ये नमाज कज़ा हो गई तो भी कोई बात नहीं, अरे नहीं आपका बच्चा छोटा है तो अभी आप रोजे मत रखो। यानी कि हम लोगों को कोई जरूरत नहीं होती कि हम दूसरों की इस्तिताअत पर जो है बात करें, वो बंदा अपने से तय करें। जैसे बच्चों के लिए भी हम खुद से तय कर रहे होते हैं कि अभी आप छोटे हैं, अभी आप रोजा ना रखें, या अभी आप छोटे हैं, अभी वजू ना बनाएं पानी से, अभी आप रोजे नमाज ना पढ़ें तो भी कोई बात नहीं। अच्छा, कुरान पढ़ने में अम, ये कुछ जैसे कि आज बहुत से ख़वातीन ऐसे हैं कि जिन्हें तजवीद नहीं आती, तो कोई सीखना चाह रहा है तो अरे कोई बात नहीं, हमसे अब और होगा नहीं। यानी कि हर कदम-कदम पर जो है हम रोक रहे होते हैं लोगों को, खुद भी नहीं कर रहे होते, लोगों को भी रोक रहे होते हैं। अब कोई रिश्तेदार है, किसी रिश्तेदार की मदद कर रहा है, अब दूसरे आकर उसे डिमोटिवेट करेंगे, अरे क्या ज़रूरत है, वो तो अच्छे खाते-पीते बाहर बहुत हाई-फाई ज़िंदगी गुज़ारते हैं, बस वो खामख़ा आपसे ले रहे होते हैं। तो कुछ ना कुछ इस तरह से बातें करके क्या कर देना, अल्लाह ताला के रास्ते से रोक देना। एक तो वो होता है और दूसरा क्या होता है, ये वो ना ही वजह, यानी कि अल्लाह ताला के बनाए हुए जो फैसले हैं उसमें क्या ढूंढते हैं, कजी तलाश करते हैं। अब आज भी देखें आप, हम देखते हैं कि औरतें तलाक के लिए जो इस्लाम का तरीका है उसको छोड़कर जो कानून है इंडियन लॉ, जाकर वहां पर वो केस करेंगे ताकि उन्हें जो है कॉम्पनसेशन मिले या हस्बैंड को पनिशमेंट मिले वगैरह। इस तरीके से बहुत सारी चीजें जब हम देखते हैं, इवन प्रॉपर्टी का भी डिस्ट्रीब्यूशन है, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे तो उनको एक हिस्सा मिलेगा, तो इसलिए वो उसको रिजेक्ट करके जाके फिर इंडियन लॉ में वो अपने केस करेंगे ताकि उन्हें भी भाई के बराबर उतना बराबर बराबर मिल जाए। तो इस तरह से कई एक जगह चीजें होती हैं जब हम जो है इस्लाम पर इसलिए अमल नहीं कर रहे होते, या तो दूसरे करेंगे तो फिर हमें लगेगा कि हमें भी करना होगा। यानी कि अब मेरी बहन है, वो हिजाब करके शादी को जाना चाह रही है, मैं इसलिए रुक रही हूँ क्योंकि लोग अब मेरी तरफ देखेंगे, अच्छा देखो बहन कितनी तकवे वाली है, किस तरह से हिजाब करके आई है, ये देखो किस तरह से आ गई है, अब कहीं मुझे बातें ना सुनने पड़ जाए।
اب وہاں پہ شادیوں میں بھی دو طرح کے لوگ ہوں گے. کچھ لوگ جو حجاب کر کے آئی ہے اس پر کمنٹ پاس کر رہے ہوں گے، یہ دیکھو شادی کے موقع پہ ابرے کس طرح سے آ گئی ہیں، یا یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے کیا. تو اس طرح ہاں اگرچہ وہ یہاں تک چلے جائیں گے لوگ کہ ہاں بڑا پردہ کرتی ہے، وہاں پر تو بغیر پردے کی ہی جاتی ہے، کالج جاتی ہے تو کیا وہاں پہ پردہ کرتی ہے کیا، یا سو اینڈ سو کچھ نہ کچھ لوگوں کے پاس کمنٹس ہوں گے. لیکن بیسکلی کر کیا رہے ہوتے ہیں کہ کسی کو نیک کام کرنے سے روک رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہم اگرچہ ہم کر رہے ہیں تو اس وقت بھی ہمیں محتاط رہنا ہے، اور کوئی اور ہمیں روک رہا ہے تو اس وقت بھی جو ہے ہمیں سمجھداری سے کام لینا ہے کہ ہم ان کی باتوں میں آ کر اپنی آخرت تو کہیں برباد نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہو رہی تھی اس آیت میں. اب ہم آج کے آیت میں کنٹینیو کریں گے. وہ بینہما حجاب، اور ان دونوں کے درمیان، کن کے؟ اصحاب الجنت اور اصحاب النار کے درمیان میں کیا ہوگا؟ ایک حجاب ہوگا. اب وہ پردہ کس طرح کا ہوگا، کیا ہوگا، یہ اللہ عالم. وعلی الاعراف رجال یعرفون، اور اعراف پر، یعرف ایک جگہ ہے اور بلند جگہ ہے، ایک بلندی پر ہوں گے. تو وہاں پر کون ہوں گے؟ رجال، کچھ آدمی ہوں گے. یعرفون، آئین رافع عرفہ یعنی کہ پہچاننا، وہ پہچان رہے ہوں گے. کلم بسیماہم، ہر ایک کو ان کی پیشانی سے. کہیں اور دوسرے آیتوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے نا، جو نیک لوگ ہوں گے ان کے چہرے سفید چمکتے ہوئے ہوں گے، جو گنہگار ہوں گے ان کے چہروں پر سیاہی چھا رہی ہوگی. تو ایک مثال کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کریں تو سیما ان کی پیشانی، تو ان کی پیشانی پر آم، ظاہر ہو رہا ہوگا کہ یہ جنتی ہیں اور وہ جو ہیں دوزخی ہیں. وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ، تو یہاں پر دیکھیں آپ کا گرامر آپ کو یہاں پر ہیلپ فل رہے گا. اور نہ دو، وہ پکاریں گے. اب کون پکاریں گے؟ اصحاب الجنت، اصحاب الجنتی. تو یہاں پر اصحابو نہیں ہے، تو پکارنے والے جنت والے نہیں ہیں، بلکہ وہ جو رجال کھڑے ہیں آراف پہ بلندی پر، وہ لوگ جنت والوں کو پکار رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر یہاں پہ نہ دو کے بعد میں اصحاب الجنتی آ جاتا، اصحابو، تو اب ہوتا کہ جنت والے پکار رہے ہیں. ٹھیک ہے، تھوڑا سا گرامر میں نے یہاں پر سمجھانے کی کوشش کی ہے. آئی ہوپ کہ یو انڈرسٹوڈ کہ اصحاب الجنت ہی ہوتا تو اصحاب الجنت والوں نے ندا دی، ایسا ہوتا. اب یہاں پر کیا ہو گیا؟ جنت والوں کو پکاریں گے ان سلام، کیا پکاریں گے؟ سلام، سلام ہو علیکم آپ پر. کون؟ یہ جو بلندی پر کھڑے ہیں، آراف پر کھڑے ہوئے ہیں، وہ لوگ جنت والوں کو سلام کہہ رہے ہیں. لم يدخلوها وهم يطمعون، اور یہ لوگ کون ہیں؟ نہیں داخل ہوئے وہ اس میں جبکہ وہ اس کی طمع رکھتے ہیں، امیدوار ہیں. یعنی کہ ابھی ان کے لیے فیصلہ نہیں ہوا ہے. اصحاب الجنتی اور اصحاب النار ان کا فیصلہ ہو گیا ہے، لیکن دونوں ہی ابھی داخل نہیں ہوئے ہیں. اصحاب النار بھی وہیں کھڑے ہیں، اصحاب الجنت بھی وہیں کھڑے ہیں، اور رجال جو آراف پر کھڑے ہیں کچھ آدمی، وہ بھی وہیں کھڑے ہیں. تو انہیں جیسے انہوں نے جنت والوں کی طرف دیکھا، ان کے چہروں سے پہچان لیا کہ یعنی کہ گروہ گروہ کھڑے ہیں. ابھی کیسے پتا چلا کہ یہ جنت والے ہیں؟ ان کے چہروں سے، ان کے پیشانیوں سے، کہ جب انہوں نے ان کی طرف دیکھا، جب انہیں امید ہوئی کہ اچھا یہ لوگ جنت جانے والے ہیں. یہ دونوں ہی مطلب نکلتے ہیں یہاں پہ. لم يدخلوها وهم يطمعون، یہ رجال جو اعراف پر ہیں ان کے لیے بھی، اور جو جنت والے ہیں، یعنی کہ اب یہ جنت میں داخل نہیں ہوئے ہیں لیکن انہیں امید ہے، یہ رجال جو آدمی ہیں انہیں امید ہے کہ یہ جنت میں جائیں گے، کیونکہ ان کے چہروں کو دیکھ کر یہ پہچان رہے ہیں. اور دوسرا ان کے لیے بھی بات آ رہی ہے کہ آراف والے جو ہیں انہیں امید ہے کہ وہ جنت میں داخل ہوں گے. تو اگلی آیت آپ میں سے کوئی پڑھیں؟ کون پڑھیں گے؟ جی دلابس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. جی ترجمہ کریں گے. جی
اور اور جب ان کی نگاہیں، نہیں یہ والا نا، اور ہاں وہ ہاں وہیں سے، امیدوار ہیں اور نہیں وہ ہو گیا یہاں پہ سورج اتما، کو، تما یعنی کہ امید، تو یہ ہو گیا یہاں اچھا، سے وَإِذَا، اور اور جب جب، جی اور جب ان کی نگاہیں پھریں گی دوزخ والوں کی طرف تو کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں ظالموں کے ساتھ نہ کر۔ جی جی، چلے آپ بتانے کی کوشش کریں کہ کون کس کی طرف دیکھ رہا ہے جب ان کی نگاہیں پھریں گی، کن کی نگاہیں؟ جو اس اونچائی پہ کھڑے تھے، جی جی بالکل، جنت والے نہیں نہیں، اونچائی پر جو کھڑے تھے نا جو انہیں، اونچائی پہ ہاں کھڑے جب تھے۔ انہوں نے جنت والوں کو دیکھا تو انہیں سلام کہہ دیا، اب جب ان کی نگاہیں کس کی طرف، تلقا یعنی کی طرف، کس کی طرف گئی، دوزخ والوں کی طرف گئی، تو اصحاب فوراً انہوں النار، نے دعا کی کہ آئے ہمارے رب ہمیں ان میں سے ہمیں نہ ظالموں بنانا، کے ساتھ نہیں۔ ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین۔ جی، تو جیسے ہمیں قرآن پڑھتے ہوئے جیسے اصحاب النار کی بات آتی ہے تو ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں نا، ربنا لا تجعلنا منہم، ٹھیک ہے جی، اگلی یاد پڑھیں۔ ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون۔ جی، ترجمہ کریں، نادا اصحاب النار، اور پکاریں گے جی اعراف والے کچھ آدمیوں کو کہ انہیں ان کی پیشانی سے پہچان لیں گے، وہ کہیں گے تمہیں کچھ فائدہ نہ دیا تمہارے جتھے نے، اور جو تم تکبر کرتے تھے۔ جی، تو یہ کس کے تو نادا اصحاب الاعراف مطلب کس نے ندا دی، کس نے پکارا؟ اعراف والے لوگوں نے، اونچائی والے لوگوں نے۔ جی، تو یہاں پر پیش بھی ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ جو کام ہو رہا ہے یہ کر رہے ہیں، تو نادا اصحاب الاعراف، تو اعراف والوں نے آواز دی کنہیں، ان لوگوں کو جن کو وہ چہروں سے پہچان گئے تھے، تو دوزخ والوں کے ان ہی کی بارے میں پیشانی بات پر ہو لگی۔ رہی ہے کہ ما اغنا انکم، نہیں آپ کو کام آیا جمعکم، جمع جتھا مطلب کیا ہے، گروپ، اب ہم اکثر دیکھتے ہیں نا کہ سب لوگ کر رہے ہیں تو ہم بھی کرنے لگتے ہیں، تو یہ وہ بات ہو رہی ہے کہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، بس میجورٹی کو فالو کر رہے میجورٹی کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، یا اکثریت کی طرف چلے جاتے ہیں، اچھا سب وہ کام کر رہے ہیں تو ہمیں بھی کرنا چاہیے، سب ایسا کر رہے ہیں تو ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے، سب وہ اس طرح سے آئیں گے تو ہمیں بھی اس طرح سے کرنا ہے، تو یہ ہم اپنی، کبھی ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمارے لیے یہ عمل جائز ہے یا نہیں، ہمارے لیے یہ عمل صحیح رہے گا یا نہیں، ہمارے لیے اسلام میں اس کام کی اجازت ہے یا نہیں، یہ جو طریقہ یہ اسلام کی بنیاد پر ہے یا نہیں، کبھی ہم اس طریقے سے سوچتے ہی نہیں، ہمارا ہمیشہ کیا کہنا ہوتا ہے، شوہر کیا کہیں گے، والدین کیا کہیں گے، سسرال والے کیا کہیں گے، پڑوسی کیا کریں گے، سب لوگ کیا کر رہے ہیں، لڑکی والے کیا کر رہے ہیں یا لڑکے والے کیا کر رہے ہیں، ہمیشہ کیا ہماری چلتی ہے کہ لوگوں کو، اور اس کے علاوہ یہاں پر جمعکم کا مطلب ہوتا ہے کہ یوزولی جو فالوورس رہتے ہیں، ایک پرسن ہوتا ہے، جیسے اسکالرس ہیں، یا جیسے آپ فرقہ بندی ہے، اب اس میں پرابلم کیا ہوتی ہے کہ ایک پرسن جو کہہ جماعت رہا سے ہے، ریلیٹڈ ہے نا میم یہ ورڈ، جماعت، جمعکم، جماعت، جماعت جی جماعت، مطلب گروپ۔ جی جی جی، گروپ، تو وہی کہہ رہی ہوں کہ جو یہ فرقہ بندی بھی ہوتی ہے، جیسے کہ ایک پرسن جو بھی کہہ رہا ہے بس اس کو بلائنڈلی فالو کر رہے ہیں لوگ، اور اب فرقے میں جڑتے چلے جا رہے ہیں، اب انہوں نے جو راستہ بتا دیا اسی میں، اور باقاعدہ یہ بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم فلاں کے ہیں، جیسے اہل حدیث کے ہیں، ہم اہل جماعت کے ہیں، تو ہمارا طریقہ یہی ہے، نہیں، آپ اہل حدیث کے ہیں، اہل جماعت کے ہیں، بریلوی کے ہیں، سو اینڈ سو جو بھی ہے، وہ ہماری سوچ جا کر وہاں پر نہیں رکنا ہے، ہماری سوچ کہاں پر جانا ہے، قرآن اور حدیث کی طرف جانا ہے،
میرے رب العالمین نے کیا فرمایا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، قرآن میں کیا ہے، حدیث میں کیا ہے، اس پر ہمیں فالو کرنا ہے۔ یہ ہماری تحقیق ہمیں کرنی چاہیے، علم کی بنا پر ہمیں فیصلے لینے چاہیے۔ جو بھی کر رہا ہے، اگر کوئی بحث پر بھی اتر آئے تو ہمیں یہی کہنا ہے کہ آپ کو کیسے پتا کہ ایسے کرنا ہے؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم نے فلاں بک میں پڑھی یا ہمارے فلاں حضرت نے کہا۔ تو انہیں کیسے پتا چلا؟ انہوں نے بھی کسی کتاب میں نہیں، میں بھی کتاب سے ہی پڑھ کر آیا، میں بھی کتاب سے ہی پڑھی ہوں، میں نے قرآن اور حدیث کے ذریعے مجھ تک یہ علم پہنچا ہے۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں غلط ہوں، آپ صحیح ہیں، تو آپ کی اعمال کی قبولیت بھی اللہ کے ذمے، اور اگر میں صحیح ہوں تو میرے اعمال کی قبولیت کی اللہ تعالیٰ کے ذمے۔ لیکن ہمیں دونوں کو آپس میں اختلاف کرنے کا، اور آپس میں ایک دوسرے پر کمنٹس، اور جیسے کہ ہم سیدھا سیدھا روکنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ پیر ایسے نہ رکھیں، ہاتھ ایسے نہ باندھیں، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، آپ کو ویسا نہیں کرنا چاہیے۔ یہ دوسروں پر ہمیں کمنٹس پاس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ عمل صحیح ہے، اب جیسے کہ عورتوں کے سجدے کے ہی بارے میں لے کر اتنا اختلاف چل رہا ہوتا ہے، یا تراویح کی نماز کو لے کر چل رہا ہوتا ہے، یا شب معراج، شب قدر کو لے کر چل رہا ہوتا ہے، میں آپ تک بھی علم پہنچا، مجھ تک بھی علم پہنچ گیا۔ اب آپ کو لگ رہا ہے کہ عبادت کرنے سے آپ کو نیکیاں ملتی ہیں، شب قدر، سوری، شب قدر تو صحیح بات ہے، اس کی بات کریں، میں شب معراج اور شب برات، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ شب معراج کا واقعہ ہوا تھا، اور رجب کے 27 تاریخ کو ہی ہوا تھا، شب برات جو ہے شعبان کے 14-15 کی رات کی بات ہو رہی ہے، آپ کو لگ رہا ہے، آپ کو یقین ہے کہ ہاں وہ صحیح ہے، تو آپ عبادت کر لیں۔ اب میرے دل کو لگ رہا ہے کہ وہ بدعت ہے، تو میں نہیں کروں گی۔ تو اگرچہ آپ واقعی انجان تھے، آپ نے انجانے میں آپ نے گناہ یعنی کہ بدعت کی ہے، آپ نے وہ، آپ کی عبادت اگرچہ وہ بدعت ہے، تو آپ سے اللہ تعالیٰ کیسا سوال کرے گا، کیا آپ کے لیے فیصلہ کرے گا، وہ اللہ اور آپ کے بیچ کا معاملہ ہے۔ اور اگر مجھے لگ رہا ہے کہ نہیں، شب معراج اور شب برات جیسی کوئی چیز نہیں ہے، مجھے نہیں کرنی چاہیے، میں نہیں کر رہی ہوں، تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ میرے لیے کیا فیصلہ کر رہا ہے وہ میرا معاملہ ہے۔ تو ہم ان معاملات میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ سے ریلیٹڈ ہے۔ آپ کے اعمال کا کیا بننا ہے آخرت میں؟ نماز آپ بھی پڑھ رہی، میں بھی پڑھ رہی ہوں، لیکن ضروری نہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اتنا ہی ثواب دے گا، آپ کو بھی اتنا ہی ثواب دے گا، کیونکہ نماز اگین کس نے کس نیت سے پڑھی، کتنے خشوع و خضوع سے پڑھی، کس کیفیت سے پڑھی، کیا کیفیت تھی ہماری نمازوں میں، یہ صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ تو مجھے دیکھ کر فوراً آپ پر کچھ کہہ دینا، آپ کا مجھے کچھ کہہ دینا، یہ جو ہے صحیح نہیں ہے۔ تو ایسے ہی جو جماعتیں بن گئی ہیں، یا ہم جو کہنا چاہتے ہیں کہ بس ان حضرت نے کہہ دیا، ان باجی نے کہہ دیا، یا وہ جماعت والے ہیں تو وہ ٹوٹلی رانگ ہیں، یا وہ اہل حدیث ہیں تو وہ ٹوٹلی رانگ ہیں، یہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ تو ایک ہوتا ہے کہ ایک تو اسلام میں رہ کر ہم ڈفرینس آف اوپینین ہے، اور دوسرا تو سیدھے سیدھے اسلام سے باہر ہی چلے گئے، صرف اس لیے کہ ہم ماڈرن ہیں۔ آج کے زمانے میں ایسا سب نہیں ہوتا، سب جو کر رہے ہیں، ہمارے آس پاس جو غیر قوم ہیں، ان کے جو رسم و رواج ہیں وہ جس طرح سے کر رہے ہیں، بس ان کی تقلید ہم کر رہے ہیں۔ تو وہاں پر اللہ تعالیٰ یہی یعنی کہ جو لوگ عراق والے تھے، وہ انہیں یہی نہیں، جو قالوا ما اغنى عنكم، جی جی یہی کہہ رہے ہیں، رجالا کہہ رہے ہیں، یعنی کہ عراق والے کہہ رہے ہیں، نہیں کام آیا تمہیں، انکم تمہیں کام نہیں آیا تمہاری جماعت، اور نہ ہی جو تم تکبر کرتے تھے۔ تو یہاں پر تو آپ دیکھیں کہ جو بھی وہ گروپ میں رہتے ہیں جڑے ہوئے، دوسری گروپ کو جو ہے بہت زیادہ ہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ غلط پر ہیں، ان کا عقیدہ غلط ہے، اور اپنے آپ کو بہت صحیح سمجھتے ہیں، تو وہ بھی ایک طرح کا تکبر ہی۔ تو علم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ علم جتنا زیادہ انسان کے اندر آتا ہے، اس کے اندر عاجزی اتنی زیادہ آتی ہے۔ تو جو لوگ علم یعنی کہ ایک جیسے پھلوں کا درخت ہے، یعنی کہ جتنے زیادہ پھل ہوں گے اور برانچ اس کی جو ڈالی ہے اتنی زیادہ جھکی ہوئی ہوتی ہے، تو ویسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس کے اندر عاجزی، سوری کچھ زیادہ ہی غلطیاں کر رہی ہوں میں آج بولتے ہوئے، الفاظ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر ہو رہے ہیں۔ تو جس کے پاس جتنا زیادہ علم ہوگا وہ اتنا زیادہ اس کے اندر عاجزی ہوگی۔ تو یہ ہم دیکھیں کہ اگر واقعی ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو رہے ہیں، ہمارے پاس صحیح علم ہے،
तो क्या हमारे अंदर आजिज़ी है या हमारे अंदर तकब्बुर आ रहा है कि मैं ही सही हूँ, मेरा इल्म ही सही है, मैं जो कर रही हूँ वो सही है? ये नहीं होना चाहिए। अगर हमारे पास सही इल्म है तो हमारी, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर एक गम होता था जब वो आप उन लोगों को देखते थे जो हक की तरफ नहीं आ रहे। तो हमारे अंदर भी जो है, जो लोग हक पर नहीं है उनके लिए हमारे अंदर भी जो है एक फिक्र होनी चाहिए कि या अल्लाह ये गलत पर हैं तो उन्हें नेक हिदायत दे, नेक तौफीक दे। रादर के दूसरे लोगों के साथ साथ में होकर उन्हें भी अपने साथ लेकर जो है उनके साथ उनका या तो हंसी मजाक उड़ा रहे होते हैं, उनके बारे में कोई कमेंट पास कर रहे हैं, यानी कि इधर एक ग्रुप बन रहा होता है, उधर तो एक ग्रुप है ही, अब इधर एक ग्रुप बन रहा होगा और इस ग्रुप का मकसद क्या होगा, दूसरे वाले ग्रुप पर जो है कमेंट्स पास करें। तो ये नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह ताला यहाँ पर आयतों में जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि खोल खोल कर बयान कर दिया है, तो इस तरह से अल्लाह ताला कई एक जगह वाकयात, कभी आखिरत में क्या किसके साथ क्या होने वाला है, दुनिया में कौन क्या कर रहे हैं, किसके साथ क्या होगा, और पहले जो गुजर चुके हैं कौम में उन्होंने क्या किया था, उनके साथ क्या हुआ, हर तरह से अल्लाह ताला हमें समझा रहे हैं कि देखो हक की तरफ आ जाओ, बातिल से तुम दूर हो जाओ और लोगों की परवाह ना करो, जमातों की परवाह ना करो, तुम्हारे बड़ों की परवाह ना करो, जो हक है उसकी तरफ आ जाओ। अब बस हमें ये देखना है कि क्या हम अक्ल वाले हैं, जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सिर्फ अक्ल वाले ही इससे नसीहत हासिल करेंगे। जैसे उलुल अलबाब कहकर अल्लाह ताला मुखातिब करते हैं, अफला ताक़िलून कहीं पर फरमाते हैं कि क्या तुम अक्ल नहीं रखते। तो इस तरह से अब हमें अपना अपना मुआयना करना है कि क्या हम अक्ल वाले हैं, क्या हम नसीहत हासिल कर रहे हैं, क्या हम हक की राह पर चल रहे हैं, और हक की राह में चलने के लिए हमारे लिए जो चैलेंजेस आ रहे हैं उसको हम अल्लाह ताला के अल्लाह ताला पर तवक्कल करते हुए हिम्मत से क्या हम उसको फेस कर रहे हैं, या बस अब जिससे हमारे जहन में बात आई कि वो नाराज हो जाएंगे, वो कुछ कह देंगे, बस हम दिन की राह पर से या ईमान पर से हम हट गए। तो ये नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमारे हमारे ईमान पर जो है साबित कदम रखे, और जो हक है उस पर हमें चलने की जो है तौफीक अता फरमाए। जी जज़ाकल्लाह खैर, दिल हाफिज। अगली आयत आप में से कोई और पढ़े? जी मुमताज बानो, आप पढ़े। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहाउलाइल्लज़ीना अक़समतुम ला यनालुहुमुल्लाहु बिरहमह उदखुलुल जन्नता ला खौफुन अलैकुम वला अंतुम तहज़नून। वनादा यहाँ पर इतना वना तर्जुमा कर ले। अच्छा, अहावले अहावले क्या आप ये वही वही वो जो के यानी तुम कसम सेंटेंस खाते पढ़ ले। थे? क्या अब ये वही लोग हैं? क्या ये वही लोग हैं कि तुम कसम खाया करते थे कि अल्लाह उन्हें अपनी कोई रहमत ना पहुंचाएगा? तुम जन्नत में दा तुम तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ और ना तुम पर कोई खौफ है, तुम ना और तुम गमगीन हो गए और दोजख वाला यहाँ पर वाले रुके, पुकारेंगे। ना तुम गमगीन गमगीन हो होंगे। गए, गमगीन हो गए। जी। तो ये बात अभी भी बातचीत चल ही रही है आपस में इन लोगों की। क्या अब ये वही लोग हैं कि तुम कसम खाया करते थे कि ला यनालुहुमुल्लाहु बिरहमा, कि उन्हें अपनी रहमत, कि अल्लाह उन्हें अपनी कोई रहमत नहीं पहुंचाएगा? तो जो दुनिया में है आज भी देखें आप, जो हक पर हैं उन्हें, वो लोग जो बिदतों में हैं या कुफ्र में हैं या यानी कि हक की राह से हट कर हैं, उनका दबदबा ज्यादा होता है, उनकी रोबदारी ज्यादा होती है, और वो यही कह रहे होते हैं कि ये गलत है, और इन पर इनके ये जो है जिस रास्ते पर चल रहे हैं वो असल रास्ता नहीं है, वो हक पर नहीं है। तो यानी कि वो कस्में खाते थे कि अल्लाह ताला नहीं पहुंचाएगा उन्हें कोई रहमत। तो उन्हें ही उस दिन जो है अल्लाह ताला फरमा रहे होंगे कि उदखुलुल जन्नता,
तुम दाखिल हो जाओ जन्नत। यानी कि जो हक पर थे, और दुनिया में इवन आपने अम्मा तसालुन यानी कि आखिरी पारे में भी वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, जो सूरह मुतफ्फिफीन है उसमें भी आप देख रहे होंगे कि दुनिया में जब जो लोग हैं गुनाह कर रहे होते हैं, जो मुजरिम हैं, वो ईमान वालों को देखकर हंस रहे होते हैं, उनका मजाक उड़ा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि इन हाउलाई लदाल्लुन, यानी कि बेशक यही लोग हैं गुमराही में। यानी कि जो हक पर चल रहे हैं उन्हें देख देख कर ये मजाक उड़ाएंगे, हंसी मजाक करेंगे और कहेंगे आपस में कि ये लोग जो हैं असल में गुमराही में हैं, हम लोग बहुत राह रास्त पर हैं। तो आज भी देखें जो इस्लाम पर हैं, उनके लिए जो इस्लाम से बाहर हैं उन लोगों का कमेंट क्या होता है कि उनका जो मजहब है, उनका जो रिलीजन है वो ज्यादा सही है। चाहे नसारा की बात ले लें, यहूदियों की बात ले लें, या इवन जो दूसरे कौम के हैं, उन्हें अपना अपना क्या लग रहा होता है कि वो सही है, उन वो हक पर हैं। और जो हक पर हैं, जो इस्लाम में हैं, उनका वो मजाक उड़ा रहे होते हैं। तो उस दिन हक और बातिल में फर्क हो जाएगा। उस दिन सब देख लेंगे कि हक पर कौन था और बातिल पर कौन था और किसका क्या अंजाम हुआ। तो ये जो दुनिया में हक वालों को प्रॉब्लम्स फेस करने होते हैं, लोगों के राय होती है कि अल्लाह ताला की रहमत उन तक नहीं पहुंचेगी, तो उस दिन वो जो है जन्नत में दाखिल हो रहे होंगे और उन पर ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। तो अभी 2 मिनट पहले ही मैंने किसी ग्रुप में एक वीडियो देख रही थी कि किस तरह से वो टीवी पर जो एंकर है बताने की कोशिश कर रही है। वो सीन इस तरह से चल रहा है कि उसमें वो क्या बताने की कोशिश कर रही हैं कि फलस्तीन के बच्चों को जेल में डाले हुए हैं आईडीएफ वाले, जो इसराइल वाले हैं। तो लेकिन वहां से भी बच्चे जो हैं, शायद वो ईद का मौका था या क्या है पता नहीं, लेकिन वहां से भी बच्चों से अगर कुछ निकल रहा है तो तकबीरात ही निकल रहे हैं। वो थोड़ा अरबी में भी था कुछ, मुझे कुछ खास सही से समझ नहीं आया कि कोई आपस में बात कर रहा है, बच्चों से फोन पे बात कर रहा है या क्या हो रहा था। लेकिन वही वो लेकिन अच्छी बात है ना कि वहां पर हम जितने भी वाकयात देख रहे हैं स्पेशली फलस्तीन में, हम यही देखते हैं कि लोगों का ईमान किस तरह से वहां पर मजबूत है, किस तरह से वो अपने ईमान पर साबित कदम है कि हर हाल में वो जो है ईमान की ही बात करेंगे, अल्लाह ताला की रजा की ही बात करेंगे जुबान से। एक आज तक मैंने कभी कैमरे पर, यानी कि जितने भी वीडियोस देखे, मैंने कहीं पर भी किसी के जुबान से कुफ्र या जो लफ्ज होता है मैंने नहीं देखा, नहीं सुना कि किसी ने ये, कोई ये नहीं कह रहा था कि अल्लाह हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहा है, अल्लाह हम पर कब रहम करेगा। जब हम ये भी सवाल कर लेते हैं ना कि अल्लाह हम पर कब रहम करेगा, तो इसमें भी शिकायत होती है। तो लेकिन वहां के लोगों का जुबान से सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह ही निकलेगा और अल्लाह ताला की तारीफ ही बयान होगी। वही कह रहे हो ना कि मासूम मासूम बच्चों को उन्होंने दोजख में डाला है, और ना जाने किस तरह के वहां के तो पनिशमेंट हम सुनते ही रहते हैं, कितनी वो एक तकलीफ से गुजर रहे होंगे, लेकिन उनकी जुबान से जो अल्लाह ताला की बड़ाई ही बयान हो रही है। तो ये कहने का मैं क्या चाह रही हूँ कि जो मोमिन होता है, जाहिरी दुनिया में अगर चीज कुछ आजमाइशों से वो गुजर भी रहा होता है जाहिर है, लेकिन उसके अंदर जो है दिल में एक तस्कीन, एक सकीनत ही रहती है। उसे ना तो खौफ होता है ना वो गमगीन होता है। हालांकि जाहिरी चैलेंजेस से वो गुजर रहा होता है, लेकिन उसके अंदर जो है उसे ना कोई खौफ होता है ना वो गमगीन होते हैं। तो ये कैफियत दुनिया में भी इनकी होती है, और जन्नत में ही तो जब वो दाखिल हो रहे हैं तो फिर उसका तो क्या ही कहना है। तो अल्लाह के वहां पर जो नेमतों वाली जन्नतें होंगी, वहां पर जो अल्लाह ताला उन्हें नेमतों से नवाजेगा, और अल्लाह ताला की जो रहमत उन्हें ढांपे हुए होगी, और उसके बरअक्स जो दोज़खियों का हाल होगा, उनके जो हालात होंगे, तो फिर वो तो बयान से बाहर होंगे। जैसे कि हमने पढ़ा कल भी कि उस वक्त भी जन्नत वाले यही कहेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह लजी हदाना हाजा, कि अल्लाह ताला ने हमें, तारीफ है उस रब की जिसने हमें हिदायत दी इस रास्ते की। शायद मैं थोड़ा आयत इधर उधर अल्फाज कर रही हूँ, लेकिन मतलब वही है कि जो क्या कह रहे होंगे कि अल्लाह ताला ने हमें हिदायत दी इस रास्ते की। तो मोमिन की कैफियत ऐसी होती है, दुनिया में भी वो बहुत आराम से रहता है और आखिरत में भी। जी अगली आयत आप पढ़ें। वनादा, आप हैं या मैं जो? बजी। जी, वनादा असहाबुन नारी,
यहाँ से بسم कंटिन्यू الله करें. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب أصحاب النار أصحاب الجنة नहीं नहीं, असहाबो أصحاب नहीं कहेंगे, असहाबा. أصحاب الجنة हम्म. ونادى أصحاب الجنة أن نفيذوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. जी, चले आप जो यहाँ पर कह रही थी ना, नादा के बाद में असहाबुन नारी, और अगर से हम أصحاب यहाँ पर الجنة असहाबुल जन्नती भी कह दें तो क्या उसका मीनिंग बनेगा? أصحاب الجنة طب أصحاب इसके जन्नत वाले. हम्म. असहाब, असहाबु अगर से मैं यहाँ पे यानी कि पेश लगाकर पढ़ लूँ असहाबुल जन्नती, तो क्या मतलब निकलेगा? أصحاب नादा का الجنة मतलब तो क्या है? नादा पुकारना पुकारना पुकारेंगे. अच्छा, कौन पुकार रहा है यहाँ पे? जन्नत वाले. नहीं, नादा असहाबुन नारी यहाँ नादा पर. आग वाले. हाँ, तो यहाँ असहाबुल पर जन्नत पेश है जन्नत ना, वाले. तो ये पेश से हाँ. पता चलेगा कि ये जो नादा निदा दे रहे हैं, आग वाले निदा दे रहे हैं. अगर मैं यहाँ पे भी पेश लगा दूं ना असहाबुल जन्नती, तो मतलब होगा